बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। आज सबसे ज़्यादा जिस चीज़ के ऊपर तनकीद होती रही या जिस चीज़ को ज़्यादा डिस्कस किया जाता रहा, गो कि आज मैंने काफ़ी ऐसे अकाउंट्स देखे हैं जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, और वो बाकायदा मुस्लिम लीग नून को इतना डिफेंड करते हैं कि गालियां देने के ऊपर आ जाते हैं। लेकिन आज वो अपनी ही हुकूमत को गालियां दे रहे थे। किस बुनियाद के ऊपर? जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई गई हैं, इस बुनियाद के ऊपर दो चीजें मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। आईएमएफ ने 1.2 अरब डॉलर की एक किस्त है, वो पाकिस्तान के लिए मंजूर कर दिया है, यानी कर्जों में मजीद इजाफा कर दिया है। और पाकिस्तान में इस हवाले से खुशखबरी जो है इसको कहा जाता है हमेशा हर दौर में। बहरहाल साथ ये जो, क्योंकि हालांकि ये तवक्को ये की जा रही थी कि पेट्रोल और डीजल की जो कीमतें हैं उसमें मजीद कमी आएगी। वजह ये थी कि अगर बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर जो इंटरनेशनल मार्केट है उसके अंदर अगर बात की जाए तो मार्केट में 110 बैरल से, यानी एक पर बैरल जो है उसमें 110 डॉलर से 100 डॉलर तक उसमें यानी 10 डॉलर की कमी आई। ये जो इंटरनेशनल मार्केट है, पाकिस्तान के अंदर इस चीज़ की तवक्को की जा रही थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और आईएमएफ के मुआहदे के मुताबिक 80 रुपए जो लेवी है वो आप पेट्रोल के ऊपर चार्ज कर सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान इस वक्त 117 रुपए लेवी चार्ज कर रहा है पेट्रोल के ऊपर पर लीटर के ऊपर। और रात ही 13 रुपए मजीद लेवी जो है उसके अंदर बढ़ा दी गई है। लेवी से मुराद ये है कि जो इजाफी टैक्स लिए जाते हैं, जो आपकी जेब से मेरी जेब से निकाला जाता है, उसको लेवी कहा जाता है। तो पाकिस्तान में 14 रुपए मजीद रात डीजल और पेट्रोल जो है उसको महंगा कर दिया गया है। और अब का जो रेट है वो 414 रुपए डीजल और 414 रुपए पेट्रोल जो है वो कर दिया गया है। इस हवाले से मैं आपके सामने एक चीज़ और रखना चाहूँगा। फरवरी 2028 28 फरवरी 2026 से, जब से ये ईरान वाला एक तनाज़ा शुरू हुआ, तब से जो बाकी गिरदोनवाह के ममालिक हैं पाकिस्तान के अंदर, उनके अंदर पेट्रोल और डीजल की कीमतों में क्या कुछ रद्दबदल आया और पाकिस्तान के अंदर क्या हुआ। इंडिया की अगर हम बात करें तो 95 रुपए जो इंडियन है पर लीटर था, और आज भी वही है। यानी जंग से पहले भी वही था, आज भी वही है। अगर अफगानिस्तान की बात की जाए तो 65 अफगानी पर लीटर जंग से पहले था, और आज जो है वो 72 अफगानी जो है वो पर लीटर है। यानी जो आप 10 से 12 अफगानी जो है उसके अंदर इजाफा हुआ है, यानी इतना सा इजाफा। और इसी तरह अगर बांग्लादेश की बात की जाए तो 116 जिसको आप टका कहते हैं, उनकी करेंसी है, उसमें पर लीटर वो बिक रहा था जंग से पहले, और अब जंग के बाद जो है वो 135 टका पर लीटर जो है वो बिक रहा है। पाकिस्तान में तकरीबन दुगना हुआ है, दुगना से बल्कि ज्यादा हो गया है। और क्योंकि अच्छा, आज एक खूबसूरत एक ट्वीट किया हुआ था एक शख्स ने, उन्होंने लिखा कि पहले कीमतें बढ़ाई गई थी और उसके बाद फिर क्योंकि शोर शराबा हुआ, लोगों की तनकीद हुई, फिर 80 रुपए उनको कम कर दिया गया। लोगों की थोड़ी सा शोर शराबा कम हुआ, फिर ऐसा ऐसा उसी जगह पर लाकर खड़ा कर दिया ताकि मामला जो है वो समझ ना आए। इसको आप कहते हैं मैनेजमेंट, और बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। यानी एकदम पहले कीमतें बढ़ाई, लोगों का वावेला हुआ, शोर शराबा हुआ, तनकीद हुई, वापस 80 रुपए कम कर दिए, फिर ऐसा ऐसा उनको, मेरे ख्याल में अब तो पहले वाली कीमत से भी ऊपर जा चुके हैं जो मामलात हैं, और मजीद आगे जाने का खदशा है। इंटरनेशनल मार्केट में कीमतें कम हो रही हैं, पाकिस्तान में लेवी के नाम पे जो आईएमएफ का मुआहदा है, जो आईएमएफ कहता है, उससे भी 35 रुपए जो पेट्रोल है उससे ज्यादा चार्ज किया जा रहा है पाकिस्तान, जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट है। अब अंदाजा करें, क्योंकि गरीब है, कोई पूछ नहीं सकता, कोई बात नहीं कर सकता, जो करना है वो कहते हैं कर रहे हैं, अब क्या कर लेंगे, वही बात होगी। अगर हमने मुस्लिम लीग नून की खातून एमपीए ने बड़ा खूबसूरत कह लीजिए जुमला कहा था, खूबसूरत तो आप उसको इन्वर्टेड कामाज के अंदर कह सकते हैं। उन्होंने ये कहा था कि अगर हम 150 भी बढ़ा देते तो आप क्या कर लेते। तो ये सी बात है, वो आप 550 कर ले तो हम क्या कर लेंगे। पर हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर इंतहाई अहम है, वो सुहेल अफरीदी, महमूद खान अचकजई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास के हवाले से सलमान सफदर साहब की जानिब से पैगाम मिला था सुहेल अफरीदी साहब के कि आप तहरीक चलाएंगे, लेकिन महमूद खान अचकजई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास के साथ मिलकर उनकी रहनुमाई में। सुहेल अफरीदी साहब इस हवाले से काफ़ी यानी वो तगदो कर रहे थे कि कोई मामला जो है रिहाई के हवाले से किया जाए,
لیکن محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس نے یہ کہا، زبیر علی خان صاحب کی یہ خبر تھی، اور اس کے ساتھ پھر یاسر حسین صاحب جو پشاور سے ایک جرنلسٹ ہے، سنو ٹی وی کے بیورو چیف ہیں، ان کی یہ خبر تھی۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان دونوں شخصیات کی جانب سے سہیل افریدی صاحب کو یہ کہا گیا کہ حضور والا ہمیں وقت دیں، ہماری بات بھی چل رہی ہے، ہماری ملاقاتیں بھی ہو رہی ہے۔ اب ملاقاتیں اور بات کس سے چل رہی ہے، آپ خود جان سکتے ہیں کہ کس سے بات ہو رہی ہے۔ خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے ہمیں کچھ کرنے دیں، آپ کچھ نہ کریں، آپ تھوڑا سا خاموش ہو جائیں، آپ تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائیں، ہمیں تھوڑا سا لیڈ کرنے دیں، اگر ہم ناکام ہو گئے تو پھر آپ سامنے آ جائیں گے۔ اس کے اوپر سہیل افریدی صاحب نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہے۔ آج اس چیز کو کل وہ زاہدہ راؤ صاحبہ ایک اے بی این نیوز کی ایک رپورٹر ہے، انہوں نے اون عباس پپی صاحب سے ایک سوال کیا۔ اون عباس پپی سینیٹر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور انہوں نے باقاعدہ اس چیز کی تصدیق کی ہے کہ واقعی ایسا ہو رہا ہے۔ جب ان سے کہا گیا کہ خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے آپ کیا کچھ کر رہے ہیں، کوئی لائحہ عمل نہیں ہے، کارکنوں کو کیا بتا رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، بات چیت بھی چل رہی ہے محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کی سربراہی میں، بہت کچھ ہونے والا ہے۔ بلکہ یاسر حسین صاحب کی جو خبر تھی کہ بہت کچھ ہو چکا ہے، اب فائنل راؤنڈ ہے، اس حوالے سے معاملات طے پا چکے ہیں۔ تو اون عباس پپی صاحب نے بھی اس چیز کی تصدیق کی ہے کہ بات بھی ہو رہی ہے اور ملاقاتیں بھی ہو رہی ہے۔ تو آنے والے کچھ دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو میدان ہے وہ خالی ہو سکتا ہے، یہ ممکن ہے۔ پر ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے رات ملاقات کی ہے جاتی عمرہ میں نواز شریف صاحب کے ساتھ، یعنی جب انہوں نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھائی، اور اس کے بعد پھر جا کر ملاقات کی نواز شریف صاحب سے، اور یہ کہا کہ میں وزیر اعظم ہوں، آپ کی بیٹی وزیر اعلیٰ ہے، اور ہم نے غریب کے اوپر مزید جو ہے وہ ٹیکسز بڑھا دیے ہیں، لیوی بڑھا دی ہے، ہم نے پیٹرول اور ڈیزل کا 414 روپے لیٹر تک گئے ہیں، اور ہم سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ہم نے ایسی کی تیسی کر دیا ہے، کیونکہ ان لوگوں نے ہمیں نہ کوئی ووٹ دیا تھا اور نہ ہمیں امید ہے کہ انہوں نے بعد میں ہمیں ووٹ دینا ہے، تو ہم جو کریں گے سو کریں گے، یہی باتیں ہوئی ہوں گی اور کیا ہوا ہوگا۔ ملاقات ہوئی، ملاقات کرنے کے بعد آج جو وزیر اعظم ہیں وہ دورہ چین کے لیے چین چلے گئے ہیں۔ اب آنیا جانیا آپ دیکھ رہے ہیں، اس سے پہلے صدر زرداری صاحب جو ہیں وہ چین گئے تھے، اور انہوں نے کچھ دن چین کے اندر گزارے، اور گزارنے کے بعد پھر وہ واپس آئے، تو پھر وزیر اعظم صاحب چلے گئے۔ پتہ کچھ نہیں ہے کہ کیا کرنے جا رہے ہیں، کیا لینے جا رہے ہیں، کوئی معاہدہ ہے، کوئی کچھ ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ اور آپ خود اندازہ کریں کیا شہباز شریف صاحب کے ساتھ کوئی اعتماد یا اس قسم کو کوئی معاملہ بن سکتا ہے؟ نہیں، بس آنیا جانیا ہیں۔ وہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ چلے گئے ہیں چین کے اندر۔ اب چین سے واپس آئیں گے تو پھر کوئی اور معاملہ جو ہے، کوئی اور نواں کٹا کھولیں گے، پھر پیٹرول اور ڈیزل کی مزید قیمتیں جو ہیں وہ اس کو بڑھا دیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ اگلی چیز یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی چھوٹی بیٹی ہے مہنور صاحبہ، ذرائع کے مطابق ان کی منگنی بھی ہوئی ہے۔ جب یہ کہا گیا کہ جاتی عمرہ میں ملاقاتیں ہوئی ہیں، تو ہو سکتا ہے اس سلسلے میں بھی کوئی بات چیت یا اس سلسلے میں ملاقات ہوگی، جس میں مہنور صاحبہ جو ہیں ان کی باقاعدہ منگنی ہو گئی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ کوئی کاروباری شخصیت ہے، کوئی کاروباری فیملی سے تعلق رکھنے والے لڑکے ہیں، ان کے ساتھ ہوئی ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کاروباری جو شخصیات ہیں وہ کاروباری فیملی سے ہی اپنے رشتے ناطے کریں گے، بالکل جس کی جو مرضی جو کرے، ہمیں اس سے کیا ہے۔ تو بہرحال ہمارے پاس خبریں اس قسم کی بنی ہیں کہ مہنور صاحبہ جو ہے اس کی شادی ہو گئی ہے اور شادی ہونے والی ہے۔ وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ بنگلہ دیش چلے گئے ہیں، پیٹرول کی ڈیزل اور قیمتیں جو ہیں وہ مزید بڑھا دی گئی ہیں، کسانوں کی کوئی سن نہیں رہا۔ تو یہ خبریں ہمارے پاس بچی ہیں، اب ہم کریں تو کریں کیا؟ یہ خبریں ہم دینے سے آپ کے پاس پہنچے ہیں، اور یہی خبریں آپ سن رہے ہیں۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے، مزید اس حوالے سے اگر کوئی چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔